शैतान इंसान का खुला दुश्मन है और इसने बड़े बड़े आबिदों को बहकाया, बड़े बड़े आबिदों पर इसने हमला किया। एक मर्तबा हजरत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फजर के वक्त आपकी आंख लग गई तो शैतान ने पांव दबाना शुरू कर दिए। जब शैतान ने पांव दबाना शुरू कर दिए तो हजरत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आंख लग गई और आपकी आंख उस वक्त खुली जबकि सूरज तुलू हो चुका था। मेरे अजीजों, कौन है हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु? हजरत अमीर मुआविया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्यारे सहाबी हैं, जिनके बारे में मेरे आका ने दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदिया वहदी बिहिन नास, कि ऐ रब तबारक व तआला तू अमीर मुआविया को हिदायत अता फरमा और इनके जरिया लोगों को भी हिदायत अता फरमा। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी हदीस में इरशाद फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा अल्लिमुल किताब वल हिसाब वक़िहिल अज़ाब, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मुआविया को किताब का इल्म अता फरमा, मुआविया को हिसाब का इल्म अता फरमा और मुआविया को अजाब से महफूज फरमा। हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजल करम से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत से हजरत अमीर मुआविया हादी भी हैं, हजरत अमीर मुआविया महदी भी हैं और हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तमाम सहाबा इकराम की तरह वकुल्लु वअदल्लाहुल हुस्ना के तहत जन्नती भी हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तमाम सहाबा से जन्नत का वादा फरमा लिया है। रब तबारक व तआला कलाम पाक में इरशाद फरमाता है, वकुल्लु वअदल्लाहुल हुस्ना, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम सहाबा जन्नती हैं। सहाबा इकराम की अजमत तो ये है, अल्लाह ने कलाम पाक में उनकी बड़ी तारीफ बयान फरमाई है, उनकी बड़ी तौसीफ बयान फरमाई है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, उलाइका हुमुल फाइजून, सहाबा इकराम की जमात ही कामयाब जमात है। उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, सहाबा इकराम की जमात ही फलाह याफ्ता जमात है। उलाइका लहुम मगफिरतुन व अज्रुन अजीम, सहाबा इकराम के लिए मगफिरत है और अपने रब के पास अजर अजीम है। बहुत बड़े अजर व सवाब के मालिक हैं सहाबा इकराम। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, तो जिस तरह दीगर सहाबा इकराम कुरान पाक की आयत की फजीलत के हामिल हैं और हदीस नबविया की फजीलतों के हामिल हैं, उसी तरह हज़रत सय्यदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरान पाक की आयत की फजीलतों के हामिल हैं, अहादीस नबविया की फजीलतों के हामिल हैं। जो लोग सय्यदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बारगाह में हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान में तौहीन करते हैं, वो लोग अहले सुन्नत वल जमात से नहीं है, बल्कि वो सहाबा इकराम के दुश्मन है, वो राफजी हैं, वो अहले बैत अतहार इकराम के भी दुश्मन है। अहले बैत अतहार इकराम की झूठी मोहब्बत को लोगों के सामने जाहिर करते हैं, लोगों के सामने बयान करते हैं। हकीकत यही है कि उनके दिलों में सहाबा इकराम की मोहब्बत और अकीदत नहीं है। हकीकत यही है कि उनके दिलों में अहले बैत अतहार इकराम की अकीदत और मोहब्बत नहीं है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि हजरत सय्यदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की आंख लग गई और जब आपकी आंख खुली तो उस वक्त फज्र की नमाज का वक्त खत्म हो चुका था, सूरज तुलू हो चुका था। हजरत सय्यदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है, जब आपने देखा कि सूरज तुलू हो चुका है और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिरी देने से मैं महरूम हो गया हूँ, तो हजरत सय्यदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं और तौबा पे तौबा कर रहे हैं। हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कसरत के साथ तौबा करते हैं। जब आप पूरा दिन रोते रहे, अल्लाह की बारगाह में तौबा करते रहे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस एक नमाज की जगह हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बहुत सी नमाजों का सवाब अता फरमाया। अब जब दूसरा दिन आता है, जैसे ही फजर की नमाज का वक्त होता है, आवाज आती है कि हजरत उठ जाइए, अमीर मुआविया उठ जाइए, नमाज का वक्त हो चुका है। हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इधर देखते हैं, उधर देखते हैं, सामने देखते हैं, आगे और पीछे देखते हैं, लेकिन कोई आवाज देने वाला नजर नहीं आता है। आप फिर लेट जाते हैं, शैतान फिर आवाज देता है कि अमीर मुआविया उठ जाइए, नमाज का वक्त हो चुका है। हजरत अमीर मुआविया फिर इधर उधर देखते हैं, लेकिन कोई आवाज देने वाला नजर नहीं आता है। हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिर लेट जाते हैं, फिर तीसरी बार आवाज आती है कि अमीर मुआविया उठ जाइए, नमाज फज्र का वक्त हो चुका है।
حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر دیکھتے ہیں لیکن کوئی نظر نہیں آتا ہے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ارے تو کون ہے جو بار بار مجھے نماز کے لیے اٹھا رہا ہے؟ کون ہے تو؟ تیرا نام کیا ہے؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اتنا کہا تو شیطان نے کہا کہ میں شیطان ہوں۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تو کب سے مبلغ بن گیا ہے؟ تو کب سے دین کی دعوت دینے لگا ہے؟ تو دین سے روکتا ہے، تیرا کام تو دین سے روکنا ہے، تیرا کام تو عبادت سے روکنا ہے، تیرا کام تو ریاضت سے روکنا ہے، تیرا کام تو نماز سے روکنا ہے، لیکن تیرا عجیب حال ہے، تو مبلغ بن گیا ہے۔ کب سے مبلغ بن گیا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ تو مجھے کیوں اٹھا رہا ہے نماز کے لیے؟ تو شیطان کہتا ہے حضرت آج تو اٹھ جائیے، کل میں نے آپ کے پیر دبائے، آپ کو نیند آ گئی تو آپ اتنا روئے کہ اللہ نے آپ کو ایک نماز کی جگہ کئی نمازوں کا ثواب عطا فرما دیا۔ میں گھاٹے کا سودا نہیں کرنا چاہتا، لہٰذا میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اٹھ جائیے تاکہ آپ کو ایک ہی نماز کا ثواب ملے اور بہت سی نمازوں کا ثواب آپ کو نہ مل نہ پائے، لہٰذا اس لیے میں آپ کو بار بار اٹھا رہا ہوں۔ تو میرے عزیزو دیکھیں آپ، شیطان نے بڑے بڑے عابدوں کو بہکانے کی کوشش کی ہے، شیطان نے بڑے بڑے زاہدوں کو بہکانے کی کوشش کی ہے، بڑے بڑے متقیوں کو بہکایا ہے۔ تو لہٰذا آپ حضرات شیطان کے بہکائے میں بالکل نہ آئیں، کثرت کے ساتھ نماز پڑھیں اور نمازوں کی سختی کے ساتھ پابندی کریں، نمازوں کو ادا کریں وقتوں پر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، نماز دین کا کھمبا ہے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں جس نے نماز ادا کی اس نے دین کو قائم رکھا اور جس نے نماز ترک کر دی اس نے دین کو ڈھانے پر مدد کی۔ تو میرے عزیزو ہمیشہ نماز کی پابندی کریں، نماز ترک کرنے سے بچیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمیشہ یہی دعا کرتے رہیں کہ پروردگار عالم تو ہمیں اپنی عبادت کی توفیق عطا فرما، اس لیے کہ اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو انسان سے اس کا رزق نہیں چھینتا، انسان سے اس کا مال نہیں چھینتا، انسان سے اس کی جان نہیں چھینتا، انسان سے اس کا کاروبار نہیں چھینتا، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت جب غضب فرماتا ہے، اللہ رب العزت جب ناراض ہوتا ہے تو اللہ رب العزت کی پہچان کیا ہے؟ تو اللہ رب العزت اپنے بندوں کے ساتھ کیسا سلوک فرماتا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو انسان سے اپنے بندے سے وہ سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ تو میرے عزیزو آپ حضرات نمازوں کو ترک کرنے سے بچیں، اور جب نمازیں چھوٹنے لگیں تو آپ سمجھ لیں کہ اللہ رب العزت آپ سے ناراض ہو گیا ہے، اسی لیے اس نے آپ سے سجدوں کی توفیق چھین لی ہے۔ اگر راضی ہوتا تو سجدوں کی توفیق نہ چھینتا۔ تو آپ ہمیشہ اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش میں لگے رہیں، فکر میں لگے رہیں، اس لیے کہ ہمارا اور آپ کا دنیا میں آنے کا مقصد اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ اگر ہمارا رب ہم سے راضی ہو گیا تو ہماری دنیا بھی کامیاب ہے، آخرت بھی کامیاب ہے۔